ہر کوئی تیرے درے کا منگتا ہے سوالی باغ جنت میں باغ جنت میں جو اچھا ماشاءاللہ باغ جنت میں جو پہنچا دے تو سینہ کیا مصرع ہے. باغ جنت میں جو پہنچا دے تو سینہ مل جائے باغ جنت میں جو پہنچا دے وہ سینہ مل جائے کہ باغ جنت گناہگاروں کی مٹی کو مدینہ کیا کہنے ہیں. واہ واہ بہت. گناہگاروں کی مٹی کو مدینہ مل جائے باغ جنت میں جو پہنچا دے مدینہ مل جائے ہم گناہگاروں کی مٹی کو مدینہ مل جائے ہم گناہگاروں کی مٹی کو مدینہ مل جائے ہنستے ہنستے میری ہستی بھی کنارے پہنچے ہنستے ہنستے بھی میری ہستی ہنستے ہنستے میری ہستی بھی کنارے پہنچے ہنستے ہنستے میری ہستی بھی کنارے پہنچے ہنستے ہنستے میری ہستی بھی کنارے پہنچے بس غلامان محمد کا سفینہ بس غلامان کیا کہنے ہیں. واہ بس غلامان محمد کا سفینہ مل جائے. میرے دوست وسیم مظہر، اسد اعظمی اور دیگر شعراء کرام تشریف فرما ہے. میں ان سب کو جوڑتا ہوں، ان کی دعائیں چاہتا ہوں. یہ شعر پڑھتا ہوں بطور خاص کہ مشک ہو عنبر ہو کے بیلا کے گلاب مشک ہو عنبر ہو کے بیلا کے گلاب. یہ مدرسہ عرفانیہ کے صحن میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ شعر پڑھتا ہوں. مجھے امید ہے کہ وہاں تک آپ پہنچیں گے کہ مشک ہو عنبر ہو کے بیلا کے گلاب مشک ہو عنبر ہو کے بیلا کے گلاب مشک ہو عنبر ہو کے بیلا کے گلاب. سب کی حسرت ہے کہ آقا کا پسینہ سب کی حسرت ہے کہ آقا کا پسینہ. کیا کہنے ہیں. کیا کہنے ہیں. کہ سب کی حسرت ہے کہ آقا کا پسینہ مل جائے. سبز گنبد بنی سبز گنبد ہے بنی جس کی انگوٹھی دنیا. کیا مسئلہ ہے. سبز گنبد ہے بنی جس کی انگوٹھی دنیا. سبز گنبد ہے بنی جس کی انگوٹھی دنیا. مجھ کو کاوش وہی انمول نگینا مجھ کو کاوش کیا کہنے ہیں. واہ مجھ کو کاوش وہی بہت انمول نگینا مل جائے.
पिहानी साहब और दीगर शोरा कराम तशरीफ फरमा है। मैं सबकी दुआएं चाहता हूँ। एक मतला पढ़ता हूँ आप सबके खूबसूरत समाते और ये मतला पेश करता हूँ बतौर खास समाता में कि दीदार की क्या चीज़, दीदार की क्या चीज़ तकदीर निकाली है। क्या मिसरा है। अगर दूसरा मिसरा आपको दिल को छू जाए तो आप खामोश न रहिएगा कि दीदार की क्या तदबीर निकाली है, दीदार की क्या कि दीदार की क्या तदबीर निकाली है। अरे तस्वीर मदीने की, तस्वीर मदीने के कमरे में सजा तस्वीर मदीने। वाह वाह, क्या कहना है काबिल भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद, सुभान अल्लाह, वाह वाह। तस्वीर मदीने की कमरे में सजा ली है, क्या कहने हैं। माइक को मुझे एक जगह पे रोक दो, इधर मत करो कि हर आन मुनव्वर है, हर आन मुनव्वर है, हर आन मुनव्वर है। आसमाई हर आन मुनव्वर है, क्या रोज़ की जाली है। हर आन मुनव्वर है कि हर आन मुनव्वर है, क्या रोज़ की जाली है। अरे हल्की सी कशिश मेरी आंखों में चुरा ली है, हल्की सी कशिश मेरी क्या कहने हैं। चुरा ली है, हल्की सी कशिश बहुत मेरी। कि सोना हो के जगना हो, सोना हो के जगना हो, खाना हो के पीना हो, सोना हो के जगना हो। अरे बोल तो सुभान अल्लाह। सोना हो के जगना हो, खाना हो के पीना हो, सोना हो के जगना हो, के सोना हो के जगना हो, खाना हो के पीना हो। अरे सरकार दो आलम की, सरकार दो आलम की हर बात निभानी है, सरकार दो आलम की हर बात निराली है, सरकार दो आलम। बहुत ये जो पीछे वाले बैठे हैं रहबाब वो मेहनत कर रहे हैं, जो आगे हैं उनकी जिम्मेदारियां पर ज्यादा बनती है लेकिन वो कम मेहनत कर रहे हैं। थोड़ा सा आप लोग जुड़ जाएं। पेश करता हूं कि वो हूर मलाइक हो या जिन्न बशर आका, वो हूर मलाइक हो, वो हूर मलाइक हो या जिन्न बशर आका। अरे हर कोई तेरे दर का, हर कोई तेरे दर का मंगता है सवारी है, हर कोई तेरे दर। बहुत अच्छे, वाह बहुत अच्छा, मंगता है सवारी वाह, वाह, है, हर कोई तेरे दर का। काबिश कोई सूरत थी, काबिश कोई सूरत थी, मोरब को दिखाने की। अरे क्या मिसरा है। काबिश कोई सूरत, काबिश कोई सूरत थी मोरब को दिखाने की। काबिश कोई सूरत थी मोरब को दिखाने की। हर इसके शहबत
शहबत हाने बस लाज बचाने शहबत वाह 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 वाह, शहबत क्या हाने कहना है। बस लाज बचानी है इसमें शहबत हाने वो शतादिया नमरूदिया हाँ, फिरौन हो कुछ हो क्या कहने हैं। गुजर गए अपनी हद से जुल्म बाजी हार जाता है वो शैतान या नमरूद या फिरौन हो कुछ हो गुजर गए अपनी हद से जुल्म बाजी हार जाता है गुजर गए अपनी हद से जुल्म बाजी हार जाता है खुदा जब चाह लेता है तो सुन लो रहा वालो खुदा जब चाह लेता है तो सुन लो रहा वालो अबाबी लोग कंकर से बिहाती हार जाता है। लर्न ऑनलाइन की जानिब से आपसे बस इतनी इल्तिजा है कि हमारे इस प्रोग्राम को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें जिससे हमारी हर वीडियो आप तक अपलोड होने के साथ ही पहुंच सके। शुक्रिया।